नौकरानी का इंतजाम अब तुम्हें करना होगा, जो रोटी बनाए, खाना बनाए, सालन बनाए, चावल बनाए, जो तुम्हें तुम्हारे आगे रखे और तुम्हारी बीवी के आगे भी रखे। अगर शादी से पहले उसके घर पर ऐसी काम वालियां थी, लेकिन शादी हो गई, शादी से पहले इसके घर पर कोई काम वाली नहीं थी, यानी न रोटी बनाने वाली, न चावल सालन बनाने वाली, तो अब शौहर उसे मजबूर नहीं कर सकता कि खाना बनाओ, लेकिन हां ये कह सकता है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत प्यारे अंदाज में फरमाया कि शौहर को चाहिए कि वो अपनी बीवी से ये कहे कि तुम अगर अपना खाना बना रही हो तो मेरा भी बना लेना। लेकिन वो ड्यूटी और जिम्मेदारी नहीं है उसकी। अगर वो फिर भी खाना नहीं बनाती है तो इस बुनियाद पर कोई उसे तलाक नहीं दे सकता। ये कोई शरई मजबूरी नहीं है। वो अगर नहीं बनाती है खाना तो आपको खाने का उसके इंतजाम करना ही पड़ेगा। आपको खुद को रोटी डालना पड़ेगी, खुद को चावल बनाना पड़ेगा। लेकिन इस वजह से आप उसे तलाक देकर घर से बाहर नहीं कर सकते। शरई मजबूरियों में ये चीजें नहीं आती हैं। ये मैं इसलिए बता रहा हूं कि बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि भाई ये इसका काम है खाना बनाना, कपड़े धोना। कपड़े धोना भी उसका काम नहीं है। हां, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना कहा कि बीवी का ये काम है कि वो शौहर के घर में रहे, खुद की इज्जत की हिफाजत करे और शौहर के घर की हिफाजत करे और अपने बच्चों की तरबियत करे। बस खत्म हो गई बात। इसमें रोटी बनाना, चावल बनाना, सालन बनाना कहीं नहीं है। यह आप अपने तौर पर करेंगे। हां, अगर वो फिर भी करती है तो उसका एहसान है, उसका एहसान है। और एहसान किस तरह लेते हैं वो तो उतना तो आपको समझता है, हम सबको समझता है। मिसाल के तौर पर अगर मुझे पैसों की जरूरत है, मैं किसी के पास जाऊं और ये कहूं कि भाई अगर आप कुछ पैसे दे दे तो आपका एहसान होगा, लहजा मेरा ये होगा, ठीक है, वो दे देगा, ठीक है भाई अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, हो गया माफ। लेकिन अगर मुझे पैसों की जरूरत है और मैं सामने वाले को ये कहूं, हाथ में मेरे लकड़ी हो, और मैं ये कहूं कि मुझे पैसों की जरूरत है, तू 2000 रुपए देता है या नहीं देता है, तो ये एटीट्यूड पर कोई 2000 रुपये नहीं देगा। कोई कहेगा कि एक तो एहसान करो तो करो और तेरे नखरे भी झेलो। बिल्कुल ऐसे ही मामला घरेलू काम काज का है कि आप बीवी से यह कह सकते हैं कि खाना बना लो, पानी दे दो, कपड़े धो लो। इससे बड़ा लहजा आपका नहीं हो सकता, क्योंकि आप पर वो एहसान कर रही है। इससे बड़े लहजे पर अगर आप जाओगे तो एहसान फरामोश वो बन जाएगी और आप भी बन जाओगे। इसीलिए क्योंकि वो उसकी जिम्मेदारी, ड्यूटी नहीं है, वो उसका एहसान है, वो खाना पीना बना रही है, दे रही है। इसी तरीके से लिहाजा कि बगैर इजाजत वो जाती नहीं है। वहां से बात निकली थी, मिर्जा मजहर जाने जाना रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, तो लिहाजा हमें हमारा मजहब सिखाता है कि तुम दोनों एक दूसरे का हक अदा करो और हंसी खुशी अपनी जिंदगी गुजर बसर करो। तो लिहाजा आज के जमाने में दीन का समझना, इस्लाम का समझना, अपने हुकूक का समझना हमारे ऊपर जरूरी है कि मुझे पता तो चले कि मेरे ऊपर क्या क्या जिम्मेदारी है, क्या क्या जिम्मेदारियां नहीं है। तो हम अपनी शादियों को कामयाब बनाएं और शादियों को आसान भी बनाएं। कोई जहेज नहीं लेना है, बिल्कुल आसानी से शादी, क्या आप अपना निकाह खुद भी पढ़ा सकते हो। जहेज का रिवाज, हुंडे का रिवाज खत्म। सादगी में हमारी शादी हो, हमारे बच्चों की शादी हो, कोई ढोल ताशा गाना बजाना
نہ ہو اس میں، کوئی فضول خرچی نہ ہو اس میں. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. آج سب سے زیادہ فضول خرچی ہماری شادیوں میں ہو رہی ہے. اسی لیے لہذا ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ فضول خرچی نہ ہو. مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پاکستان اور ہندوستان کی جو مسلم خواتین ہیں وہ جنت کی حوریں ہیں. کس معاملے میں؟ اس لیے کہ دیگر ملکوں کی خواتین پر اگر ہم نظر ڈالیں، ان کا زندگی گزارنا، ان کا فیشن، ان کے کپڑے اور ان کا اپنے شوہروں کی نافرمانی کرنا اور ایک آزادانہ زندگی گزارنا، تو اس سے بہتر اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے لیے عورتوں کو رکھا ہے کہ مسلم خواتین جو ہے پردے کی پابندی ہوتی ہے، وہ گھر میں بغیر اجازت کسی کو آنے نہیں دیتی ہے، گھر سے باہر جاتی نہیں ہے، گھر کی بھی حفاظت کرتی ہے، بچوں کی تربیت بھی کرتی ہے، نماز کی پابندی بھی کرتی ہے، کھانا بھی بناتی ہے، کپڑے بھی دھوتی ہے، برتن بھی دھوتی ہے، کپڑے جماتی بھی ہے، کپڑے استری کرتی ہے، گھڑی کرتی ہے. یہ سارا احسان کر رہی ہے. پھر بھی ہم ہے کہ، اور یہاں پر حضرت نے لکھا ہے کہ نان نفقے میں صرف یہ نہیں ہے کہ کپڑا اور کھانا دے دیا، نان نفقے میں روزانہ کا خرچہ بھی ہے، اس کا وہ الگ سے دینا ہوگا نا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ازواج مطہرات کے پاس جاتے تو 9 بیویاں تھی. جب آپ دنیا سے گئے کسی بیوی کو آپ نے مارا نہیں ہے، کسی کو ناراض نہیں کیا، ہر بیوی کو آپ نے تحفہ دیا ہے. جب بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تو ہر ایک کا ایک الگ خرچ ہوتا، کسی کو پانی پڑ کر دے دیا، کسی کو عطر دے دیا، تو ہر ایک بیوی کو آپ تحفہ لے کر جاتے. تو بھئی ہمیں بھی وہ عادت کہ ہم کبھی کبھی اپنی بیوی کو تحفہ بھی دے دیں، خرچ کے لیے پیسے دے دیں. یہ ساری چیزیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے، بتائی ہے. کہ وہ بھی کہا کہ وَاللَّاتِي تَخَافُونَ نُشُوزَهُنَّ فَعِظُوهُنَّ وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ وَاضْرِبُوهُنَّ. اگر وہ نخرے باز ہے، اگر وہ نافرمان ہے، مزوری کرتی ہے، یعنی جو بیوی ہے حق ادا نہیں کرتی، فَعِظُوهُنَّ، تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ پھر کہا کہ بھئی تم ابھی سے محبت سے سمجھاؤ، نصیحت کرو. وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ، اگر پھر بھی نہیں سمجھتی ہے تو پھر بستر الگ کر دو. گھر الگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بستر الگ کر دو. اگر پھر بھی نہیں سمجھتی وَاضْرِبُوهُنَّ، پھر تم مار سکتے ہو، مگر ایسا مار کے ول نہ پڑے، چہرے پر نہیں مارنا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ کی حدیث ہے، ابو ہریرہ تم جو کھاتے ہو اپنی بیوی کو کھلاؤ، تم جو پہنتے ہو اپنی بیوی کو پہناؤ، اور چہرے پر مت مارو اور اس کا حق ادا کرو. تو چہرے پر مارنے سے منع کیا. ایسا مار کہ جس سے ول پڑ جائے منع کیا. کہ ایسا مار جو تادیبی ہو، یعنی ادب اس میں جھلکے، ادب سمجھ میں آئے، اور وہ ایسا مار ہو کہ ہلکا ہو کہ ول نہ پڑے، اور تنبیہ بھی ہو جائے کہ تم مانتے نہیں ہو، مسواک سے ہلکا سا مار سکتے ہیں. تو لہذا یہ اس لیے ہے تاکہ ایک گھر نہ ٹوٹے، رشتہ نہ ٹوٹے. کیونکہ جب شادیاں ٹوٹتی ہے تو نقصان پھر نسلوں کو اٹھانا پڑتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ کے سننے سے ہم تمام کا